अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है अल हैवानात, एनिमल्स। बकरा, ثور, جاموسة, جمل. بقرة، ثور، جاموسة، جمل. معزة، خروف، غزال، ثعلب. معزة، خروف، غزال، ثعلب. أسد، نمر، كلب، حمار. أسد، نمر، كلب، حمار. سنجاب، أرنب، قطة، فأر. سنجاب، أرنب، قطة، فأر. دب، قرد، ثعبان، ضفدع. دب، قرد، ثعبان، ضفدع. تمساح، حوت، سمكة، كلب البحر. تمساح، حوت، سمكة، كلب البحر. ذئب، نيس، حصان، سلحفاة. ذئب، نيس، حصان، سلحفاة. فرس النهر، وحيد القرن. فرس النهر، وحيد القرن. فيل، ضبع، حمار وحشي، أبسوم. فيل، ضبع، حمار وحشي، أبسوم. ये थी हमारी आज की क्लास। आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस कार खैर को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए, इसको मेरे और मेरी फैमिली के लिए सदका जारिया बनाए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।